अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि अबनाए हरम्स में बिल्कुल भी सूरत हाल नॉर्मल नहीं है, और इसकी वजह यह है कि अमेरिका ने तमाम तर वार्निंग्स के बावजूद नाकाबंदी कर दी है। जो जहाज अबनाए हरम से गुजर कर आगे आ रहे थे, उन जहाज़ों ने भी अपना जो रास्ता है वो मोड़ लिया है, क्योंकि आगे अमेरिका की नाकाबंदी है और अमेरिका ने यह धमकी दी थी कि अगर अबनाए हरम मुकम्मल तौर पर नहीं खुलता और जहाज यहां से गुजरते हैं तो उन जहाजों को तबाह कर दिया जाएगा। इसी वजह से वो जहाज वापस मुड़ गए हैं। ये बराह रास्त हमला है जो अमेरिका की जानिब से चीन पर किया गया है, और चीन के हवाले से बताता चलूं तो ये रास्ता चीन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चीन सबसे ज्यादा इस रास्ते पर इन्हसार करता है। ना सिर्फ चीन बल्कि ईरान भी अपनी 90% जो तरसील है वो इसी रास्ते से करता है। खूनी जो झड़पें हैं वो शुरू होने जा रही हैं, और ये भी आपको बताऊंगा कि कैसे एक फोन कॉल के बाद ये सारा जो मामला है वो पेश आया और सारी जो सूरत हाल है वो बदली। और फिर साथ ही साथ आपको ये खबर भी दूंगा कि तुर्की ने भी अपने खसूसी जंगी जहाज जो हैं वो मैदान में उतार दिए हैं, और ये जहाज उस टाइम पर उतारे गए हैं, और बाकायदा तौर पर तुर्की की जानिब से एक ये पैगाम भी दिया गया है इन जहाज़ों के उतारने के बाद कि हम बिल्कुल तैयार हैं। और कल ही तुर्की की जानिब से यह धमकी दी गई थी इसराइल को कि हम आप पर हमला करेंगे और आप पर हमला करना हमारा फर्ज होगा अगर खित्ता जो है वो जंग में लपेटा जाता है। तो एक तरफ अबनाए हरम्स जो कि जंग में लपेटा जा चुका है, और दूसरी जानिब तुर्की की जानिब से अपने स्पेशल खसूसी जंगी जहाज निकालना। क्या इसराइल के ऊपर बड़ा हमला होने जा रहा है? इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहले तो जी अबनाए हरम्स की जो सूरत हाल है वो आपके साथ में शेयर करता चलूं जी कि वहां पर मामला इस वक्त क्या चल रहा है। अमेरिका की जानिब से ये तोड़ निकाला गया था कि अबनाए हरम्स को खुलवाने के लिए अगर वो दूसरी नाकाबंदी यानी कि डबल नाकाबंदी कर देता है तो इससे क्या होगा कि जो जहाज जिनको ईरान इजाजत दे रहा है, खास तौर पर चीन के जो जहाज हैं सबसे ज्यादा वो इस रास्ते पर इन्हसार कर रहे हैं, और दोनों की आपस में जो ट्रेड है वो भी चल रही है। तो अगर वो नाका लगा देगा तो इससे क्या होगा, कोई भी जहाज वो जाने नहीं देगा, और यूं ये नाका सिर्फ इस रास्ते पर नहीं होगा बल्कि ईरान की पूरी माइशत और चीन जो कि अपना कोई 60-70% जो तेल है वो इन दिनों ईरान से तरसील कर रहा है, इन पर नाका लगा दिया जाएगा। तो ये दोनों ममालिक मजबूर होंगे, चीन भी मजबूर होगा कि वो ईरान से कहे कि ये रास्ता खोले, और ईरान इस तरह से मजबूर हो जाएगा कि उनकी जो माइशत है वो जो कि तेल पर चलती है, इस रास्ते पर चलती है, तरसील की वजह से चलती है, वो बंद होने पर ईरान भी घुटनों पर आ जाएगा। तो ये बुनियादी तौर पर स्ट्रेटजी थी अमेरिका की जानिब से ये नाका लगाने की। इससे क्या होगा कि कोई भी जो जहाज गुजरेगा उसे फिर जो अमेरिकी वहां पर बहरिया मौजूद है वो निशाना बनाएगी। तो अब सूरत हाल ये बन गई है कि अमेरिका ने ये नाका लगा दिया है, और इस नाका लगाने से पहले चीन की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई थी, और इस स्टेटमेंट में चीन ने यह वाज़ेह किया था कि हम पर जो कुछ मुख्तलिफ इल्जामात लगाए जा रहे हैं कि हम ईरान को हथियार फराहम कर रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। बहरहाल ये जो रास्ता है वो ईरान का है, और हमारे ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, हम वहां से तरसील करते हैं, इसलिए हमारे जहाज़ों को ना छेड़ा जाए। और बड़े सॉफ्ट अल्फाज में अमेरिका को यह समझाने की कोशिश की थी कि अगर ऐसा किया जाता है तो फिर उसके बाद हमने ये जो तरसील है वो तो करनी ही करनी है, और ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कि अमेरिका उसके जो जहाज हैं चाइना के उन्हें निशाना बनाता है। लेकिन इन तमाम तर धमकियों, इन तमाम तर वार्निंग्स के बावजूद अमेरिका ने जो नाकाबंदी है वो कर दी है, और इसका पहला इंपैक्ट ये निकला है कि जो जहाज वहां से गुजर रहे थे जिनको ईरान ने इजाजत दी थी, उन्होंने इस धमकी को ना सिर्फ सीरियस लिया बल्कि अपना जो रुख है वो भी तब्दील कर लिया है। और उसकी ये रीजन है कि अगर वो अबनाए हरम से निकलकर आगे आते हैं तो आगे अमेरिकी जो जहाज है उन्होंने नाकाबंदी की होगी और वो उन्हें निशाना बना सकते हैं, इसलिए उन्होंने अपना जो रुख है वो वापस मोड़ लिया है। यूं जी ये पहला एक बराह रास्त हमला है जो कि अमेरिका की जानिब से किया गया है चीन के इकोनॉमिक मामलात के ऊपर, चीन की तरसीली मामलात के ऊपर, चीन के जहाज़ों के ऊपर। अब नाज़रीन सारी नजरें इस वक्त चीन पर हैं कि चीन इसका जो जवाब है वो कैसे देता है, और अगर चीन की बहरिया भी यहां पर उतरती है और अपने जहाज़ों को प्रोटेक्शन देते हुए वहां से निकालती है, और ये जो झड़पें होती हैं फिर ये ना सिर्फ खूनी झड़पें होंगी बल्कि इस सारी सूरत हाल में ईरान भी इन्वॉल्व होगा, क्योंकि ईरान ये नहीं चाहेगा कि जो अमेरिका है वो दूसरी नाकाबंदी करे और जो तरसील है ईरान की वो इस रास्ते से रोके। तो ईरान की जानिब से भी ये क्लियरली बता दिया गया है कि अगर अमेरिका की जानिब से
ऐसा किया गया तो हम अमेरिकी जो बहरिया है उसे निशाना बनाएंगे। ये इस नाकाबंदी के पहले की स्टेटमेंट थी ईरानी हुकाम की जानिब से। तो अब ये जो नाकाबंदी है वो शुरू हो चुकी है और यूं ये जो रास्ता है वो सिर्फ चीन या ईरान नहीं बल्कि और भी बहुत सारे जो ममालिक हैं वो इस्तेमाल करते हैं, उनकी तरसील भी अब रुक जाएगी और पूरी दुनिया एक और बड़े जो माशी बहरान है उसमें मुब्तला होने जा रही है। और ये भी आपको बताता चलूं कि ये जो नाकाबंदी की गई है अमेरिका की जानिब से, इससे वो पीछे भी नहीं हट रहा। इसकी रीज़न ये है कि नेतन्याहू के हवाले से इंकशाफ ये हुआ है, इवन कि अमरीकी जो कॉरिडोर्स हैं, अमरीकी जो मीडिया है, अमरीकी जो सीनियर तजियाकार हैं वो ये बताते हैं कि असल में अमरीका को जो अगर कोई कंट्रोल करता है तो वो पीछे से इसराइल है। और ये भी आपको बताता चलूँ कि मुज़ाकरात में कोई भी मुआहदा नहीं हो सका, दस्तखत नहीं हो सके, इसके पीछे भी एक जो बड़ी रीज़न है वो इसराइल है, क्योंकि इसराइल से मुसलसल राब्ते में भी थे। और इस हवाले से एक और इंकशाफ भी हुआ और इस इंकशाफ के बाद ये बात वाकई सच साबित होती है जी कि ये जो जंग है इसको रोकने के लिए अमेरिका असल में कुछ नहीं कर पाएगा। अगर वो ये जंग रोकना भी चाहता है, चाह कर भी वो नहीं रोक पाएगा। असल में कंट्रोल चीज़ों को इसराइल ही कर रहा है, इसलिए नेतन्याहू जब तक नहीं चाहेगा तो ये जंग नहीं रुकेगी, इस जंग से वो पीछे नहीं होंगे। और वो क्लियरली ये कह चुके हैं, नेतन्याहू ये कह चुका है कि जंग नहीं रुकेगी और अगर ट्रंप कोई मुआहदा करता है उसके बावजूद भी जो हमले हमारी तरफ से जारी रहेंगे। बहरहाल जी एक तहलका खेज इंकशाफ ये सामने आया है कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इसराइली काबीना के इजलास को ये बातें अभी बताई हैं और ये उन्होंने एक उनकी कैबिनेट का, इसराइल की कैबिनेट का जो इजलास था वो था और उस इजलास के अंदर नेतन्याहू की जानिब से ये बातें बताई गई हैं। और ये कहा गया है कि मैंने कल नायब सदर जेडी वैंस से बात की, उन्होंने इस्लामाबाद से वापसी पर अपने तैयारे से मुझे फ़ोन किया, उन्होंने मुझे तफसीली जो ब्रीफिंग है वो दी जैसा कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन हर रोज़ करती है। अब नाज़रीन हर रोज़ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन नेतन्याहू को आया जो ब्रीफिंग है वो क्यों देती है और क्यों जेडी वैंस ने वापसी पर जो भी मुज़ाकरात में मामलात हुए तमाम तर जो ब्रीफिंग्स थी वो नेतन्याहू को दी, यानी कि इंस्ट्रक्शंस असल में वहीं से आ रही हैं, तभी तो आपकी जानिब से जो ब्रीफिंग्स हैं वो दी जाती हैं। तो अगर वहां से इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं जिसका इंकशाफ खुद नेतन्याहू की जानिब से किया जा रहा है तो ये कैसे हो सकता है कि जो जंगबंदी है वो हो, और ये कैसे हो सकता है कि अमेरिका जो है वो इस मामले से पीछे हट जाए। और ये जो नाकाबंदी की गई है ये इसी वजह से ही की गई है कि अब हम जो ईरान ने किया कि पूरी दुनिया का जो एक रास्ता था उसे बंद किया, पूरी दुनिया से अमेरिका के ऊपर प्रेशर आया, वही चाल हम ईरान पर चलते हैं। और चीन की भी यहाँ से नाकाबंदी होती है, दीगर मुल्कों की भी नाकाबंदी होती है। तो अब पूरी दुनिया के ऊपर यह प्रेशर बनेगा कि अबनाए हरम्स का जो रास्ता है वो खुलवाना है। और जब पूरी दुनिया इसके लिए कोशिशें करेगी, चीन इसके लिए कोशिशें करेगा और चीन अगर ईरान को कहेगा तो ईरान जरूर चीन की बात मानेगा। और हम ये करेंगे कि बजाय इसके कि ईरान के पास कंट्रोल रहे, किसी थर्ड पार्टी के पास कंट्रोल जा सकता है, जो कि तजवीज़ इस्लामाबाद पीस जो टॉक्स थी उनमें भी पेश की गई थी कि पाकिस्तान और सऊदीया जो है उनके पास अगर ये कंट्रोल रहता है या वो थर्ड पार्टी के तौर पर यहाँ पर कंट्रोल रखते हैं, लेकिन ईरान के पास ये जो कंट्रोल है वो नहीं रहना चाहिए। तो अब ये एक प्लानिंग थी, लेकिन चीन का जो रिस्पॉन्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आज की रात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि चीन कैसे इस सारे मामले को देखता है, चीन की तरफ से क्या जो स्टेटमेंट है वो आती है। बल्कि एक उनके जो वज़ीर दिफा हैं उनकी जानिब से बड़ी इंपॉर्टेंट जो स्टेटमेंट है वो भी आई है, वो भी आपके साथ में जो है वो शेयर करता हूँ जी। और वो क्या कहते हैं, मैं ये थोड़ा देख लूँ। चीनी वज़ीर दिफा की जानिब से स्टेटमेंट दी गई है कि चीन सबसे ज़्यादा इस रास्ते पर इन्हिसार करता है, अबनाए हरम्स ईरान कंट्रोल करता है और ये हमारे लिए खुली है। अब नाज़रीन चीनी जो वज़ीर दिफा हैं उनका मैदान में आना और ये स्टेटमेंट देना ये भी आम नहीं है। वैसे चीन की जानिब से उनके वज़ीर दिफा की जो स्टेटमेंट है वो कम बेश ही आती है। वज़ीर दिफा का ये स्टेटमेंट देना ये भी सॉफ्ट अल्फाज में अमेरिका को बावर करवाना है कि अगर आपने नाकाबंदी करके हमारे जो जहाज़ है उनको रोका तो फिर आप ये जान लें कि चीन सबसे ज़्यादा इस रास्ते पर इन्हिसार करता है, वो इस मामले को ऐसे नहीं छोड़ेगा, कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा, पीछे नहीं हटेगा, रास्ते को खुलवाएगा। और हरम्स जो है वो ईरान कंट्रोल करता है, यानी कि यहाँ पर ईरान की भी हिमायत वज़ीर दिफा की जानिब से की गई है और ये कहा गया है कि ये हमारे लिए खुली है,
اس لیے آپ ہمارا راستہ نہیں روک سکتے ہیں۔ تو ابھی تک کی جو ساری صورتحال ہے جی، ایک خونی جھڑپ کی جانب جو معاملات ہیں وہ بڑھ چکے ہیں، اور اگر چین کی جانب سے اپنے بحریہ کا یوز کرتے ہوئے اپنے جہاز جو ہیں وہ اس راستے سے گزارے جاتے ہیں اور کوئی ایڈونچر کیا جاتا ہے امریکہ کی جانب سے، تو بھرپور انہیں رسپانس ملے گا، اور پھر ایران جو ہے وہ بھی تیار بیٹھا ہے بھرپور رسپانس دینے کے لیے امریکہ کو۔ تو بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے، اور آپ یوں کہیں کہ سب کچھ نارمل نہیں ہے، اور پورا جو خطہ ہے وہ اس ایک بڑی معاشی تباہی کی لپیٹ میں آنے جا رہا ہے۔ دوسری طرف آپ کو ایک اور خبر بھی دیتا چلوں کہ ترکی کی جانب سے کل یہ ایک دھمکی دی گئی تھی اسرائیل کو، اور اپنی ایک سٹیٹمنٹ میں ترکی کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ اگر خطے میں جنگ چھڑتی ہے تو پھر اسرائیل پر حملہ کرنا ہمارا فرض ہوگا، اور یہ جو کچھ ابنائے حرمز میں ہو رہا ہے یہ خطے میں نئی جنگ کا ہی آغاز ہے۔ اور یہ سٹیٹمنٹ دینے کے بعد آج ترکی نے کیا کیا ہے، آج ترکی نے اپنے جو اسپیشل جنگی جہاز ہیں، بحری جہاز، انہیں لانچ کر دیا ہے، اور اس کی باقاعدہ طور پر فوٹیج بھی جاری کی گئی ہے۔ اور فوٹیج جاری کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ باور کروانا جی کہ ہم نے بھی اپنی جو تیاری ہے وہ کر لی ہے، اپنے جو جہاز ہیں وہ نکال لیے ہیں، اور ہم تیار ہیں آپ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے۔ ترکی نے یہ جو ایک فوٹیج جاری کی ہے، ترکی نے اپنی جدید جو ایک آبدوزیں ہیں وہ متعارف کروا دی ہیں، جو جدید ٹیکنالوجی کے باعث ہفتوں تک پانی کے اندر خاموشی سے رہ سکتی ہیں۔ یہ آبدوزیں تقریباً 68 میٹر لمبی ہیں اور 40 افراد کی گنجائش رکھتی ہیں، جبکہ ان میں مقامی طور پر تیار کردہ جو ایک تماچا یعنی کہ جو میزائل ہے وہ بھی نصب کی گئی ہے۔ ساتھ ہی اسپیشل فورسز کے لیے خصوصی ایگزٹ سسٹم بھی اس میں موجود ہے۔ تو ایک طرف ابنائے حرمز کا جو ناکہ بندی ہے وہ امریکہ کی جانب سے کرنا، اور دوسری طرف ترکی کی جانب سے یہ جو آبدوز ہے یہ لانچ کرنا، تو معاملات بہت گڑبڑی کی طرف اس وقت بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل نے بھی ایک دھمکی ترکی کو لگائی تھی جس میں انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ ایران کے بعد جو نمبر ہے وہ ترکی کا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے ترکی اپنا نمبر آنے کا بالکل بھی انتظار نہیں کرے گا، اور اس سے پہلے ہی ترکی بھی کاؤنٹر کرنے کی جو کوشش ہے وہ کرے گا۔ تو یہ جی ترکی کے حوالے سے اور دیگر خطے کے حوالے سے کچھ اہم ترین جو تفصیلات ہیں، کچھ اہم ترین جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ اس وقت ہو گئی ہیں، اور نیتن یاہو جو کہ رابطے میں رہے مذاکرات کے دوران بھی اور اب بھی رابطے میں ہے، یہاں سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ کیسے ایک فون کال کے اوپر جو ڈیسیجنز ہیں وہ امریکہ کے اندر اسرائیل کے کہنے کے اوپر بدل دیے جاتے ہیں۔ جب ابنائے حرمز پر ناکہ بندی کا اعلان کیا تھا ٹرمپ نے، اور پھر اس کے بعد چین کی جانب سے سٹیٹمنٹس سامنے آئیں، یورپ جو کہ امریکہ سے اپنا اتحاد توڑ رہا ہے، برطانیہ جو موجودہ صورتحال میں ابنائے حرمز کی ناکہ بندی کرنے کے خلاف ہے، امریکہ کے ساتھ نہیں ہے، یہ دونوں یورپ بھی اور برطانیہ بھی جہاں پر پیچھے ہو رہے ہیں، اور یہ ایک نئے بیلٹ یعنی کہ چین کے ساتھ شامل ہونے جا رہے ہیں، تو تب یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید امریکہ جو ناکہ بندی ہے وہ نہ کرے۔ لیکن دوسری طرف امریکہ یہ ہرگز نہیں چاہے گا کہ وہ ایک شرمناک شکست کا جو توپ ہے وہ اپنے گلے میں ڈال کر اس خطے سے نکلے، کیونکہ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے نہ صرف اس کا اثر و رسوخ ختم ہوتا ہے، بلکہ ایک بڑی ہزیمت ایسے بھی ہوگی کہ ایران جس کے اوپر جو 40 سال سے پابندیوں کا شکار ہے، اس ملک کے سامنے وقت کی جو سپر پاور ہے وہ شرمناک شکست اس کو جو حاصل ہے وہ ہوئی۔ تو یہ بھی ایک ظاہر سی بات ہے امریکہ کے ٹرمپ کے ذہن میں موجود تھا، تو اسی وجہ سے وہ واپس کیسے جو ہے وہ ہو سکتا تھا، تو یہ جو اسٹریٹجی ہے وہ اپنائے گی۔ بہرحال جی اب صورتحال ایک ایسے گنجل کی جانب جا چکی ہے کہ چین کا اور امریکہ کا آمنے سامنے آنا اب یقینی ہو چکا ہے۔ جب ناکہ بندی نہیں ہوئی تھی تو تب یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید یہ دونوں آمنے سامنے نہ آئیں، لیکن اب یہ کنفرم ہو چکا ہے ناکہ بندی کے بعد اور چین کی سٹیٹمنٹس کے بعد اور وزیر دفاع کی سٹیٹمنٹ کے بعد کہ اب ان دونوں کا یہ دونوں آمنے سامنے یقینی مطلب آ چکے ہیں، اور ان دونوں کے درمیان جو جھڑپ ہے وہ اب یقینی طور پر ہونی ہی ہونی ہے۔ ہاں ایک صورتحال ہو سکتی ہے کہ چین کا یہ ہمیشہ موقف رہا ہے یا یہ ہمیشہ نظریہ رہا ہے کہ ہتھیار استعمال کیے بغیر ہی چیزوں کو حل کیا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ چین انیشل طور پر یہ کوشش کرے، پہلے تو اس نے کوشش کی سفارتی سطح پر ایک سافٹ میسیجز دے کر کہ ان کے جہازوں کو نہ روکا جائے، لیکن اب جو چین ہے وہ یہاں پر ضرور یہ کوشش کرے گا دونوں طرف رابطے کر کے
کہ کسی کے مفاد میں بھی یہ نہیں ہے ابنائے حرمز کو کھولا جائے، چین کے جہازوں کی جو ترسیل ہے وہ ممکن بنائی جائے، لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا، اگر یہ ایک آخری کوشش میں سمجھتا ہوں جی کہ ہوگی، اگر یہ کوشش بھی ناکام ہوتی ہے، امریکہ پیچھے نہیں ہوتا، چین کے جہاز نہیں چھوڑتا، تو پھر اس صورتحال میں چین کے پاس کوئی جو آپشن ہے وہ نہیں رہے گا ماں سوائے اس کے کہ وہ بھی اپنی بحریہ جو ہے اس کا استعمال کرے۔ دوسری طرف ناظرین، تمام تر صورتحال میں پاکستان کا جو ایک رول ہے وہ مثبت بھی رہا مذاکرات کے حوالے سے بھی، لیکن ایران اور سعودیہ کو آمنے سامنے نہ آنے دے کر بھی ایک بڑا اہم کردار پاکستان نے پلے کیا ہے۔ اور ابھی کچھ دیر پہلے کی یہ خبر ہے جی کہ ایران اور سعودی ان دونوں کے جو وزرائے خارجہ ہیں ان کے درمیان ٹیلی فونک جو رابطہ ہے وہ ہوا ہے، اور خطے کی صورتحال کے حوالے سے جو گفتگو ہے وہ دونوں وزرائے خارجہ کی جانب سے کی گئی ہے۔ اب بہت ساری ریزرویشنز تھیں سعودیہ کی ایران پر اور سیم ایران کی سعودیہ پر، لیکن یہ رابطہ ہونے کے بعد یہ بہت امپورٹنٹ رابطہ ہے، خاص طور پر جو صورتحال ڈسکس کی گئی ہے اور اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں اس میں بھی یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ اگر سعودیہ اور ایران آمنے سامنے نہیں آتے تو یہ دو مسلم ممالک جو ہیں جن کے لیے بھرپور کوشش کی گئی کہ یہ آمنے سامنے آئیں، اسرائیل کی جانب سے یہ کوشش کی گئی کہ ان کو لڑوایا جائے معاف کیجیے گا، تو یہ پاکستان کا میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ایک کامیابی ہوگی، اور ان دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کا آپس میں رابطہ کرنا ایک مثبت اشارہ بھی ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایک اور بھی اچھی خبر آپ کو دیتا چلوں کہ ایران کا قطر کے جو وزیر خارجہ ہیں ان سے بھی رابطہ ہوا ہے، یعنی کہ ایرانی وزیر خارجہ اور قطر کے وزیر خارجہ، اسی طرح سے ایرانی وزیر خارجہ اور سعودی وزیر خارجہ کے درمیان یہ رابطہ ہوا ہے۔ قطر وہ پہلا ملک تھا جس نے امریکہ کی جو فوجیں ہیں اپنے ملک سے بھیجنے کا اعلان کیا تھا، اور انہوں نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ ہمارے ملک سے اب جو اٹیکس ہیں وہ ایران پر نہیں ہوں گے، جس کے بعد ایران کی جانب سے بھی قطر کے اوپر اٹیکس نہیں کیے گئے۔ تو یہ وہ دو ممالک تھے، اور یہی وہ دو ممالک تھے جنہوں نے پاکستان کو 5 ارب ڈالر جو ہیں وہ بھی فراہم کرنے کے حوالے سے ان دونوں ممالک کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ طے ہوئے ہیں، کیونکہ یو اے ای کی جانب سے اپنے جو پیسے تھے 4.8 ارب ڈالرز جو کہ جون تک دینے ہیں، انیشل تو 3 قسطوں میں بنیادی طور پر یہ پیسے دینے ہیں، تو سعودیہ کے حوالے سے تو ویسے ازیوم کیا جا رہا تھا کہ ایک سعودیہ ہے لیکن دوسرا قطر ملک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان صرف سعودیہ ہی نہیں بلکہ قطر اور ایران کے بھی آپس میں جو معاملات ہیں وہ بھی طے کروانے میں کامیاب رہا، اور اس ساری صورتحال میں اس کا مثبت کردار یہ رہا ہے جی کہ ایران کو قطر اور سعودیہ کے آمنے سامنے اس نے نہیں آنے دیا ہے۔ اور پھر جی اس ساری صورتحال میں سب سے زیادہ لوزر اگر میں سمجھوں گا تو وہ یو اے ای کو سمجھوں گا پاکستان کے حوالے سے، کہ پاکستان سے اس نے پیسے مانگ کر اور ایک جو سرد مہری ہے وہ دکھا کر اپنا جو نقصان ہے میں سمجھتا ہوں وہ کیا ہوگا، کیونکہ ابھی کی جو صورتحال بن گئی ہے وزرائے خارجہ آپس میں ٹیلیفونی گفتگو کر رہے ہیں، تو یقینی طور پر یو اے ای ضرور یہ دیکھ رہا ہوگا سارے معاملات کو، اور اسے شاید اندر سے اس بات کا سامنا ضرور ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ یو اے ای اور ایران کے درمیان بھی جو روابط ہے وہ کروا سکتا تھا، اور بجائے جنگ میں جانے کے میز پر آ کر دونوں جو فریق ہیں وہ بات کر سکتے تھے، اور ابنائے حرمز کا جو راستہ ہے وہ مشترکہ طور پر استعمال کر سکتے تھے، لیکن یہ شاید یو اے ای نے یہاں پر جو کیچ ہے وہ مس کیا۔ تو بہرحال یہ ابھی تک کی کچھ اہم ترین تفصیلات تھی، مزید اس حوالے سے جو بھی چیزیں ہوتی ہیں آپ سے شیئر کرتے رہیں گے، رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔